अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरा बरकत आपसे मुखातिब है। अमेरिका और ईरान नाज़रीन, इनके दरमियान फ्रिक्शन बढ़ रही है। 3 दिन रह गए सीज़ फायर में, चीज़ें ख़राब होती जा रही हैं और ये उस लेवल पर पहुंच गई हैं कि जो धुआं निकल रहा है, यहाँ से किसी भी वक्त एक भी चिंगारी नाज़रीन आग पकड़ सकती है और ये सूरत-ए-हाल खौफनाक और ख़तरनाक हो जाएगी। IRGC ने एक स्टेटमेंट जारी की है और जो ईरानी असेंबली के स्पीकर हैं गलीबाफ, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट है, बड़ी स्टेटमेंट है, वो भी आपको बताते हैं। और ईरान के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने जो अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने क्या ऐलान किया वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है। डोनाल्ड जे ट्रंप पैनिक कर रहा है, ट्रंप डेस्परेट हो रहा है, ट्रंप अब यूं कह सकते हैं कि फंस गया है। और डोनाल्ड जे ट्रंप को पहली दफा नाज़रीन जो कुर्की लग चुकी है, इसे समझ नहीं आ रही कि मैं इसमें से निकलूं कैसे। अब ट्रंप, अब सब जानते हैं, अभी उसने मेरे ट्रुथ सोशल के ऊपर ट्वीट भी किया है कि मैंने फीफा से ये कह दिया है कि पाकिस्तान ने मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिलीवर किया है, लिहाजा पाकिस्तान की फुटबॉल टीम को फीफा के अंदर शामिल करें। अंदाज़ा लगाएं, अभी आज दिन में उसने एक दस्तखत की और साइन करके बता रहा है कि भाई इस तरह की दस्तखत क्या बाइडन कर सकता था। तो अभी तक ये बाइडन, अभी तक ये प्यूटन, अभी अच्छा डोनाल्ड ट्रंप जब भी कोई ट्वीट करता है, ट्वीट करके कहता है शी जिनपिंग खुश हुआ होगा, यानी चाइनीज़ प्रेसिडेंट। भाई चाइनीज़ प्रेसिडेंट खुश हो, नाराज़ हो, वो गाना सुनने का उसका मूड हो, भाई तेरा ताल्लुक क्या है। लेकिन ट्वीट करके वो चाइनीज़ प्रेसिडेंट खुश हो गया होगा। तो ये एक अजीब व गरीब किस्म का नाज़रीन बंदा है। वो है ना एक किताब 250 के करीब साइकेट्रिस्ट की कि द डेंजरस केस ऑफ डोनाल्ड जे ट्रंप। तो ये वही डेंजरस केस नाज़रीन पूरी दुनिया के लिए अब बन गया है और ये पूरी दुनिया, ये अमेरिकन के लिए एम्बैरसमेंट बन गई है। जिस तरह की सठियाई हुई हरकतें डोनाल्ड ट्रंप कर रहा है, बड़ी हिम्मत है नाज़रीन शहबाज शरीफ साहब की कि भाई अभी तक उन्होंने इस बंदे के साथ मैनेज किया हुआ है। यानी बड़ा मुश्किल, बड़ी इट्स अ वेरी टफ थिंग कि डोनाल्ड जे ट्रंप जैसे बंदे के साथ इस तरीके से इतने बड़े कॉन्फ्लिक्ट में चलना और तारीफें भी करवाना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। अच्छा, अमेरिका के अंदर नाज़रीन सिचुएशन रूम मीटिंग हुई है, बल्कि इस वक्त जारी है, जो इंटरनेशनली रिपोर्ट हो रही है। ये सबसे क्रिटिकल और सबसे इंपॉर्टेंट 3 मीटिंग होती है। अमेरिका जब कुछ बहुत बड़ा करने जा रहा होता है, उससे पहले सिचुएशन रूम मीटिंग वहाँ पर एक होती है। ये व्हाइट हाउस के अंदर एक सिचुएशन रूम इन्होंने बनाया हुआ है, एक हाईली इंटेलिजेंस बेस्ड या लाइव डेटा बेस्ड, सैटेलाइट के जरिए लाइव डेटा मॉनिटरिंग हर तरह की जा रही होती है। तो पूरी सिचुएशन आप अपने सामने रखते हैं, सबको बिठाते हैं, आप वाइस प्रेसिडेंट को, आप इनके इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स को, सबको बिठाकर एक दफ़ा वंस फॉर ऑल आप कोई डिसीजन लेते हैं, आप कोई ना कोई फैसला करते हैं। तो 3 दिन रह गए सीज फायर में। डोनाल्ड जे ट्रंप जो सेफ एग्जिट चाह रहा है, या जो फेस सेविंग चाह रहा है कि यूरेनियम किसी तरह से वापस लेकर जाए, न्यूक्लियर के ऊपर ईरान से कोई डील ले ले, और स्ट्रेट ऑफ हार्मुज के ऊपर कोई ना कोई एक मुआहिदा करके यहां से निकले। फेस सेविंग चाह रहा है, जो कि बैटल ग्राउंड के अंदर उसे लफेड़े पड़े हैं, उससे जान छुड़वाना चाह रहा है, नहीं छूट रही और उसके लिए अदाब बना हुआ। लिहाजा सिचुएशन रूम मीटिंग नाज़रीन की सबसे क्रिटिकल और सबसे अहम 3 मीटिंग है, जब 48-72 घंटों के बाद ये सीज फायर खत्म होने वाला है। खबरें ये भी आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप सिचुएशन रूम में से बड़ा गुस्सा होकर बाहर भी आया है, बट ये मीटिंग अभी तक जारी है। और बल्कि इस मीटिंग का आपको याद होगा, एक जब उसामा बिन लादेन के खिलाफ एक ऑपरेशन किया गया था, तो उस दौरान ओबामा की ही एक तस्वीर आई थी जो हम सब ने देखी थी, जब वो हिलरी क्लिंटन में साथ बैठी और वो इस तरह से लाइव मॉनिटर कर रहा था, वही सिचुएशन रूम है। वहाँ पर ये हाईली इंटेलिजेंस बेस्ड एक मीटिंग हुई है और उसके बारे में ये रिपोर्ट हो रहा है कि जो वॉल स्ट्रीट जर्नल रिपोर्ट कर रहा है कि अमेरिका और ट्रंप ने ये फैसला किया है कि वो एक्सपेंड करने जा रहे हैं अपने क्रैकडाउन को। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का जो ब्लॉकेड है उसको वो एक्सपेंड करने जा रहे हैं, और जो भी कमर्शियल शिप्स हैं उनके ऊपर जो अमेरिकन फौज है अब वो कंट्रोल करेगी और अमेरिकन नेवी वहां पर कंट्रोल करेगी। और लगातार नाज़रीन बिल्डअप कर रहा है, एक मैसिव बिल्डअप अमेरिका मिडिल ईस्ट के अंदर, मिडिल ईस्ट के समुद्र में इस वक्त कर रहा है। अमेरिकन फौज की बड़ी तगड़ी प्रेजेंस है वहां पर, और डोनाल्ड ट्रंप लगातार उसे मजीद एक्सपेंड किया जा रहा है, मजीद उसे बढ़ाया जा रहा है। और दूसरी जानब ये खबरें आ रही हैं कि अमेरिका ये सोच रहा है कि उसे अपने ये जो बुनियादी तौर पर सिचुएशन मीटिंग रूम में डिस्कस हो रही है कि भाई हम इस चीज़ को एक्सपेंड करेंगे, अपने ब्लॉकेड को एक्सपेंड ना सिर्फ करेंगे बल्कि हम कमर्शियल शिप्स के ऊपर एक कब्जा भी करने जा रहे हैं। इसी दौरान नाज़रीन ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं, अच्छा, इनके ऊपर लिंडसे ग्राम ने एक बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट भी कर दिया है। ये बात ध्यान में रखें कि लिंडसे ग्राम, जैरेड कुशनर, स्टीव विटकॉफ और ट्रंप और फिर नेतन्याहू, ये सब मिलकर इस वक्त फ्यूल डाल रहे हैं। ये एक ही सैनियत के लोग हैं। लिंडसे ग्राम ने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि जनाब हमें पहले ये देखना होगा कि इंचार्ज कौन है, मैन इन सूट यानी गलीबाफ है या अब्बास आरागची है, या फिर मैन विद अ गन यानी ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं। अच्छा, एक नाज़रीन ईरान के अंदर डिवाइड बहरहाल थोड़ा थोड़ा नज़र आ रहा है, एक शिफ्ट नज़र आ रहा है कि जहाँ पर IRGC कुछ और सोचती है, इनके जो मजहबी रहनुमा कुछ और सोचते हैं, अब्बास आरागची और जो ख़ासतौर पर एक डेमोक्रेटिक सेटअप नज़र आता है नाज़रीन, वो कुछ और सोचते हैं। एक डिवीजन नज़र आ रहा है, लेकिन जो एक सेंट्रल इनका पॉइंट है, फंडामेंटल एक पॉइंट है इनका, उसके ऊपर ये सारे आकर एग्री करते हैं कि अमेरिका को कोई डील नहीं देनी,
کوئی ڈھیل بھی نہیں دینی اور کوئی فیس سیونگ یہاں سے امریکہ کو نہیں دینی. تو بہرحال لنسے گراہم اور انٹرنیشنل میڈیا اب یہ ڈویژن کریٹ کرنا شروع ہو گیا ہے. لنسے گراہم نے باقاعدہ سے کیٹاگوریکلی لکھا ہے کہ ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ انچارج کون ہے تاکہ ہم اس انچارج کو ڈیل کریں. بہرحال انچارج جو بھی ہے, IRGC نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی اسٹریٹ آف جو ہارمز ہے وہ کسی ایڈیٹ کے ٹویٹ کی وجہ سے نہیں کھلے گی. اب وہ ایڈیٹ کسے کہہ رہے ہیں آپ خود ہی اندازہ لگا لیں. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ہمیں ہمارا سپریم لیڈر خود اجازت نہیں دیتا تب تک ہم اسٹریٹ آف ہارمز نہیں کھلیں گے. اور سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے انہوں نے کہا بھائی اگلی جو بیٹل ہونے والی ہے, اب جو کنفرنٹیشن ہوگی اس کا مزہ چکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اور اگلی جو بیٹل گراؤنڈ ہونے والی ہے, جو اکھاڑا سجنے والا ہے, وہ کوئی زمین پر نہیں ہوگا بلکہ سمندر میں ہوگا اور ہماری نیوی انہیں فکس کرے گی. اچھا, یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ دو طرح کی نیویز ہیں ایران کے پاس. ایک وہ نیوی ہے جس کا اکثر ذکر ہوتا ہے کہ بھائی وہاں پر انہوں نے چٹانوں کے نیچے ٹنلز بنا کر وہاں پر ان کی سپیڈ بوٹس موجود ہیں اور جو ہنڈریڈز میں ہیں, یعنی کئی سینکڑوں سپیڈ بوٹس موجود ہیں, ان کے اوپر راکٹ لگے ہوئے ہیں, میزائل لگے ہوئے ہیں, ان کے اوپر جدید اکوپمنٹ یا ویپن لگا ہوا ہے. پھر ناظرین ان کے پاس ایسی بوٹس ہیں جو کہ بڑا کوئکلی, بڑی فاسٹسٹ یا تیز ترین طریقے سے مائنز بچھا سکتی ہیں, مزید مائنز بچھا سکتے ہیں. آلریڈی جو مائنز بچھی ہوئی ہیں ناظرین, ان کے بارے میں یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ اس کا میپ کسی کے پاس موجود نہیں ہے. اب ناظرین جو اسپیکر ہیں باقر غلیباف, انہوں نے ایک گفتگو کی اپنی عوام سے بھی, اور وہ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ جب ہم امریکنز کے ساتھ نیگوسیشنز کر رہے تھے, ڈسکشنز کر رہے تھے, اس دوران ہمیں یہ خبر ملی اسلام آباد میں, سرینا میں, کہ جو مائن سویپرز ہیں, یعنی جو بنیادی طور پر مائنز کو ہٹانے والے ہیں, وہ جناب مائنز ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہم نے JD وینس کو اور امریکن آفیشلز کو صرف یہ کہا کہ بھائی تمہارے جو مائن سویپرز ہیں وہ ہمارے نشانے کے اوپر ہیں, لہذا تمہارے پاس صرف 15 منٹس ہیں. اگر 15 منٹ کے اندر مائن سویپرز کو وہاں سے بھگا سکتے ہو اسٹریٹ آف ہارمز سے تو بھگاؤ, نہیں تو یہ کڑے کے جائیں گے یہاں پر. تو وہ کہتے ہیں کہ ایگزیکٹ 13 منٹ اور 50 سیکنڈ کے بعد مائن سویپر وہاں سے کھسک گئے تھے, وہ وہاں سے نکلے. دس شوز دا اسٹرینتھ, دس شوز کہ امریکنز کو سامنے بٹھا کر امریکنز کے ساتھ نیگوسیشنز کرتے ہوئے ایک خوفناک قسم کی جنگ کے بعد, جہاں پر ٹاپ لیڈرشپ کو نیوٹرلائز کر دیا گیا, ایرانینز انہیں 15 منٹ کا ٹائم دے رہے ہیں کہ بھائی یہاں سے کھسکاؤ اور یہاں سے بھگاؤ. ٹرمپ جو دعوے کر رہا تھا کہ وہاں سے 2 ان کے ڈسٹرائز گزرے ہیں, وہ بالکل فراڈ نکلے. غلیباف آج جو بات چیت کر رہا ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ طرح کی بات چیت کر رہا ہے کہ ہم نے 15 منٹ کا ٹائم دیا اور وہاں سے یہ دم دبا کر بھاگے, جوتے چھوڑ کر بھاگے. دس آلسو شوز ناظرین ایران بڑا کلیئر. اچھا, پھر اس کے ساتھ ناظرین ایران کی جو ڈیپٹی فارن منسٹر ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اچھا یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے آپ نے کہ جو پریس ٹی وی رپورٹ کر رہا ہے کہ ایرانینز کو ایک نیا پروپوزل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے ذریعے کمیونیکیٹ کیا گیا ہے. یہ اس کے بعد کی اسٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ ناٹ ریڈی ٹو ہولڈ سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاک فیس ٹو فیس. یہ ڈیپٹی فارن منسٹر کی اسٹیٹمنٹ الجزیرہ بھی کوٹ کر رہا ہے کہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہم سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس فیس ٹو فیس کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ہم ان کے ساتھ نہیں کریں گے, چونکہ ہم کمپرومائز نہیں کریں گے, ہم نیگوسیشنز بھی نہیں کرنا چاہ رہے ایک نان سٹارٹر کے اوپر. اور نان سٹارٹر کیا ہے, وہ کہہ رہے کوئی یورینیم نہیں دیں گے واپس, کوئی یورینیم نہیں. 900 پاؤنڈ جو رپورٹ ہو رہی ہے, کبھی کچھ 900 کلو رپورٹ, بہرحال جو بھی رپورٹ ہو رہی ہے, وہ کہہ رہے کہ ہمارے پاس جو ہائیلی انریچڈ یورینیم موجود ہے ہم وہ امریکہ کے حوالے یا ٹرمپ کے حوالے نہیں کریں گے کسی بھی صورت. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر ہم کسی بھی طرح کا کمپرومائز نہیں کریں گے. دین وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر بھی کمپرومائز نہیں کریں گے. تو ایران ناظرین 3 جو بنیادی چیزیں جن کے اوپر امریکہ کو یا ٹرمپ کو کچھ نہ کچھ فیس سیونگ مل سکتی ہے, کچھ نہ کچھ ریلیونس اس کی بن سکتی ہے, ان کے اوپر آ کر ایران کیٹاگوریکلی منع کر چکا ہے کہ کسی بھی طرح کا کوئی رتی برابر بھی, بلکہ آج ان کی اسٹیٹمنٹ آئی جو نیشنل سیکیورٹی کی تھی کہ بال برابر بھی کمپرومائز ہم امریکہ کے ساتھ نہیں کریں گے. سچویشن ناظرین خراب ہو رہی ہے. بلکہ سعد رفیق صاحب نے بھی ابھی ایک بڑا زبردست ٹویٹ کیا تھا کہ ایران اپنی بیسک سوورینٹی کے اوپر, اپنے بیسک رائٹس کے اوپر ایک 40 دنوں تک ناظرین ایکٹیو وارفیئر کے اندر موجود رہنے کے بعد وہ کمپرومائز نہیں کر سکتا. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. یہ صورت خراب ہے, بہت زیادہ خراب ہے, یہ سب کے لیے, پوری دنیا کے لیے نقصان دہ ہے. اللہ حافظ.